औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका भाई दोस्त मेज़बान भोला परदेसी कभी कभी आपकी खिदमत में हाज़िर होता हूँ। आज एक नए इशू के ऊपर बात होगी। इशू तो काफ़ी देर का चल रहा है, पर मेरी नज़र में ये आज ही गुज़रा है। जैसे हरीम शाह का और हमारे मुफ्ती साहब का आपस में एक मुज़ाकरा चल रहा है, मुनाजरा चल रहा है, और दूसरी तरफ बोल टीवी की जो एंकर है डॉक्टर फायज़ा नाम है या उनका भी मैं बहुत एहतराम करता हूँ, मुफ्ती साहब का भी बहुत एहतराम करता हूँ और हरीम शाह का भी बहुत एहतराम करता हूँ। औरतों का हमारे दिल के अंदर बहुत मकाम है और इस्लाम के अंदर भी हमारी औरतों का बहुत किरदार है। तो मैं थोड़ा सा हदीस की रोशनी में बात करूंगा, क्योंकि मैं कोई आलम हाफ़िज़ नहीं हूं और जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदना सा उम्मती हूं और स्टूडेंट हूं और सीख रहा हूं। जो सीखेगा वो गलती भी करेगा। मेरे लिए उलमा हज़रात भी इतने ही काबिल एहतराम हैं और मेरे लिए हमारी माएँ बहनें बेटियाँ भी उतनी ही काबिल एहतराम हैं। पहले हम हदीस की तरफ आएंगे, उसके बाद हम थोड़ा सा दूसरी तरफ चलेंगे। कौन सही है कौन गलत है उसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। आओ अब हम चलते हैं हदीस की तरफ। मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके बारे में जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है और हम एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं। आओ चलते हैं हदीस की तरफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दा पोशी करता है, अल्लाह जल्ले शानुहु क़यामत के दिन इसकी पर्दा पोशी करेंगे। जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दादारी करता है, अल्लाह जल्ले शानुहु उसकी पर्दादारी फरमाता है, हत्ता के घर बैठे इसको रुसवा कर देता है। अल्लाह पाक हमें इस हदीस के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं और छोटी हदीस इसी के साथ रिलेटेड हैं, मैं उसकी भी बात करता हूँ। एक दूसरी हदीस में जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ऐसे वक्त में मुसलमान की मदद ना करे, इसकी आबरू रेजी हो रही हो, तो अल्लाह जल्ले शानुहु इसकी मदद से ऐसे वक्त में आराजा फरमाते हैं जबकि वो मदद का मोहताज हो। और एक दूसरी जगह के ऊपर जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बदतरीन सूद मुसलमान की आबरू रेजी है, कि बदतरीन सूद मुसलमान की आबरू रेजी है। मैंने हदीस की रोशनी में आपके साथ बात की है, तो आप इससे खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में क्या कहते हैं। जो भी कलमा गो है, जिसने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो हमारे लिए बहुत ही काबिल एहतराम है, चाहे मर्द है चाहे औरत है। आओ अब चलते हैं करंट इशू जो है उसकी तरफ। मैंने पहले भी मुफ्ती साहब के काफ़ी ऐसी वीडियो में दे चुका हूँ। एक तो वीडियो मैंने वो भी देखी हुई है, वीना मलिक के साथ इनकी थी, उसके अंदर भी इनका बड़ा आपस में बहस मुबासा हुआ, पर रिजल्ट को नहीं निकला। वीना मलिक ने कहा आई एम द एंटरटेनमेंट, दैट्स इट। उसने ये बात करके किस्सा ही साफ करता। उसके बाद कदील बलोच आप जानते हैं, वो भी सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी मशहूर थी, उसमें भी उसका कसूर नहीं, उसको यूज़ किया गया। मुफ्ती साहब के साथ उनकी सेल्फियाँ बनी और उसका एंड क्या निकला कि उसको मरवा दिया गया। उसके बाद एक नया इशू हरीम शाह की तरफ से आया, तो मुझे कई दोस्तों ने बताया कि हरीम शाह जो है कुरान की हाफिज़ भी है, यहाँ उसके बाद दीन का इल्म है, तो हमारे लिए वो बड़ी मुहतरम है। मैं तो यही कहूँगा
کہ ہمارے لیے مفتی صاحب بھی بہت ہی قابل احترام ہیں. حریم شاہ جو ہے وہ بھی قوم کی ماں ہیں، بیٹی ہے، بہن ہے، وہ بھی ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے. میں کوئی کسی کے اوپر کیچڑ نہیں اچھالنا چاہتا. کیوں؟ میڈیا کا دور ہے، ہر چیز سامنے نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر فضا بھی جو ہے پڑھی لکھی ہے، مجھے اس کے اوپر بھی افسوس آتا ہے کہ آپ پڑھی لکھی ہیں، ایک ایک بات کو آپ کتنی دفعہ رپیٹ کر رہی ہیں صرف چینل کو چلانے کے لیے. آپ بھی ایک عورت ہیں، وہ بھی ایک عورت ہے. آپ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہیں اور مفتی صاحب بھی قابل احترام ہیں. آپ آتے ہیں فیصلے کی طرف. میرے حساب سے ریما شاہ نے مفتی صاحب سے اپنا بدلہ لیا ہے، پر بدلہ غلط طریقے سے لیا ہے. اگر مفتی صاحب نے ان کی طرف پتھر پھینکے تھے نا، اس کا کام تھا ان کی طرف پھول پھینکتی. یا انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی تھی اور یہی عقل کر لیتی. اگر وہ شیطان کے چکر میں آ گئے تھے تو آپ ہی کوئی اچھا کام کر لیتی. آپ کہہ سکتی تھی کہ مفتی صاحب آپ میری باپ کی جگہ ہیں، ٹھیک ہے نا، تو میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں جیسا آپ سمجھ رہے ہیں. مفتی صاحب کا کیا قصور ہے کہ جب سلام اجازت نہیں ہی دیتا غیر محرم کے ساتھ بات کرنے کی، اور آپ ایک غیر محرم کے ساتھ بیٹھ کے اپنا انٹرویو دینا چاہتے ہیں. کہاں جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ آپ غیر محرم کے سامنے بیٹھ کے انٹرویو دیں؟ آپ ہمیں یہ تعلیم دیتے ہیں کہ بھائی غیر محرم کے سامنے اپنی آنکھیں جو ہیں ان کو جھکا کے رکھیں. تو میں یہاں پہ کہوں گا اپنے قابل احترام مفتی صاحب کو کہ غلطی آپ کی ہے، حرم شاہ کی کوئی غلطی نہیں ہے نا. اس نے تو گیم کرنی تھی، وہ تو گیم کر گئی. آپ دیکھیں پہلے وینا ملک کے ساتھ کیا ہوا، اس نے آپ کے ساتھ کیسے بدتمیزی کی. اس کے بعد قدیل بلوچ نے آپ کے ساتھ کیسے بدتمیزی کی. پھر حریم شاہ نے آپ کے ساتھ کیسے بدتمیزی کی. اللہ نے آپ کو ایک مقام دیا ہے، آپ کو ایک رتبہ دیا ہے. آپ نبیوں کے بعد دین کے وارث ہیں، اس امت کے وارث ہیں. آپ کو خیال کرنا چاہیے تھا. آپ نے جو کیا غلط کیا. ریما شاہ نے آپ کو تھپڑ مارا، وہ اس نے آپ کو تھپڑ نہیں مارا، اپنے باپ کو تھپڑ مارا ہے. دوسری طرف ریما شاہ کے ساتھ جو آپ نے باتیں کی، وہ آپ نے ریما شاہ کے ساتھ باتیں نہیں کی، وہ باتیں میں کہوں گا آپ نے اپنی سکی بیٹی کے ساتھ کی ہیں. میں تو یہی کروں گا کہ آپ کو بھی شرم آنی چاہیے اور حرم شاہ کو بھی شرم ہونی چاہیے اور چینل والوں کو بھی شرم آنی چاہیے جو انہوں نے کام کیا. اپنی امت کی بہن کو ننگا کیا، اپنے امت کے علماء حضرات کو ننگا کیا. یہ ایسا کرنا ہی چاہیے تھا. آپ کو جو میں نے حدیثیں پڑھ کے سنائی ہیں ان پہ ذرا غور کریں. اللہ پاک آپ کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں مفتی صاحب کو بھی کہوں گا اور جو اینکر تھی ٹی وی کی اس کو بھی کہوں گا اور حرم شاہ کو بھی کہوں گا، آپ تینوں ہی مجرم ہیں. اور میڈیا کے اوپر آ کر، چینل کے اوپر آ کر ساری امت سے معافی مانگے. اور میں دعا کروں گا کہ اللہ پاک آپ کو معاف فرمائے. آپ معافی کے تو حقدار نہیں ہیں، پر جو آدمی اپنی غلطی مان لے اس کو اللہ پاک معاف فرما دیتے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو سے اجازت چاہوں گا. اللہ آپ سب کا نگہبان.